औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ़ खलील आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है वो शफ़ा के वजीफ़े के हवाले से है और लोहे शिफ़ा के हवाले से है। ये शिफ़ा का ख़ास वजीफ़ा है जो इस्म आज़म के विर्द के साथ मुंसलिक है और ये ख़ास अल्लाह ताला का जो नाम है, जो ज़ाती नाम है, इसका ये वजीफ़ा है। यानी सबसे पहले जब हम देखते हैं अल्लाह के नामों की लिस्ट देखते हैं तो उसमें सबसे पहले या अल्लाह का नाम है। या बाकी जो नाम है वो अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों में आते हैं, लेकिन ये एक अल्लाह ताला का वाहिद नाम है जो उसका ज़ाती नाम है। अल्लाह ताला ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में अपना तारुफ इसी तरीके से कहा कि शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। तो उस हवाले से सबसे पहले अल्लाह ने अपना जो नाम है वो या अल्लाह जो है वो बताया है। तो अल्लाह ताला के इस नाम की बरकत से जो है वो हर मसले का हल जो है वो अल्लाह के फजल करम से हो सकता है। आपने इसका वजीफ़ा ये है कि ऐसे अफराद जो भी किसी भी किस्म के लाइलाज अमराज में मुब्तला हैं, किसी भी किस्म की जिस्मानी मर्ज़ में मुब्तला हैं, कोई सहर जादू की वजह से उनकी तबीयत में ख़राबी है, जिस्मानी तौर पे कोई कमज़ोरी पैदा हो गई है, कोई बीमारी है और वो बीमारी जो है ज़हनी बीमारी भी हो सकती है, असाबी बीमारी भी हो सकती है। ज़हनी बीमारियों में डिप्रेशन है, फ्रस्ट्रेशन है, टेंशन है, शिज़ोफ्रेनिया के अमराज हैं, इसके अलावा सिर दर्द के अमराज हैं, ज़हनी तौर पे आर्ज़ा है। बहुत सारे लोग जो हैं उनको सोचने समझने की सलाहियत कम होती है। वो बच्चे ऐसे जिनकी तालीमी सलाहियतें जो है कमज़ोर हुई होती हैं और वो सही तरीके से याद नहीं रख सकते अपने सबक को, या वो अपनी ज़हनी तौर पे उनकी सलाहियतें कमज़ोर होती हैं जिसकी वजह से वो अपनी पढ़ाई में सही तरीके से काम नहीं कर रहे होते। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि जो बालिग होते हैं, समझदार अच्छे उम्र के होते हैं, लेकिन उनमें समझदारी की कमी होती है। बहुत सारी बुराइयों का शिकार हो जाते हैं, बहुत सारे बुरे रास्तों की तरफ चले जाते हैं, बहुत सारे ऐसे कामों में और बुरी आदतों का शिकार हो जाते हैं। उनका दिमाग काम नहीं करता और उसमें अपनी ज़हनी तौर पे कमज़ोरी की वजह से जो है वो बहुत सारे मसाइल अपने लिए और अपनी फैमिलियों के लिए पैदा कर देते हैं। इसी तरीके से बहुत सारे लोग जिस्मानी अमराज का शिकार जो हैं, जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के आजकल अमराज हैं जो इंसानों के साथ लग गए हैं और इंसान जो है उस अमराज के बाद जो है दवाइयों के ऊपर जो है वो आ गया है। और ऐसे अमराज में शिफा के लिए और जो है रूहानी तौर पर इलाज के लिए एक बहुत ही मौसर वजीफ़ा लेकर हासिल हुए हैं। ये अल्लाह ताला का नाम है। इसके अदाद जो हैं या अल्लाह और या अल्लाह के अदाद जो हैं वो 66 हैं। आपने ये करना है कि ये जो लोग मरीज़ हैं या कोई बीमार हैं, उन्होंने ये करना है कि जो भी आपकी मेडिसिन है या एक पानी की बोतल ले लें और एक जो आपकी मेडिसिन है उसके ऊपर जो है आपने अल्लाह ताला के ये जो नाम है 666 दफ़ा आपने जो है ये विर्द करना है या अल्लाह का। दिन में किसी वक्त भी कर सकते हैं, किसी नमाज के बाद कर सकते हैं या जब भी आपके पास वक्त हो, क्योंकि बाज़ का ऐसा होता है बहुत सारे लोग अपनी मुलाजमत में, कारोबार में, ख़वातीन जो हैं वो घर के कामों में मसरूफ़ियत की वजह से बाज़ का नमाज के बाद फ़ौरी तौर पे वक्त नहीं होता। कई लोगों के पास दफ्तर की मसरूफ़ियत की वजह से टाइम नहीं होता, तो जब वो वक्त उनको मिलता है तो चाहे वो रात को आके शाम को कर लें, सुबह कर लें, दोपहर को कर लें, जब आपके पास वक्त हो। मरीज़ खुद भी कर सकता है और मरीज़ के जो साथ उसके घर वाले हैं वो भी कर सकते हैं, और लोग जो मरीज़ नहीं हैं वो लोग भी ये विर्द कर सकते हैं अपनी सेहत को कायम दायम रखने के लिए। अपनी सेहत और जिस्मानी तौर पर, ज़हनी तौर पर ख़ुद को तंदुरुस्त रखने के लिए ये एक टॉनिक से कम जो है वो वजीफ़ा नहीं है और एक बेहतरीन वजीफ़ा है। तो आपने ये क्या करना है कि अल्लाह ताला का ये जो नाम है, ज़ाती नाम है, या अल्लाह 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 विर्द करते रहना। 666 बार आपने विर्द करना है इसका। बाज़ का ऐसा होता है कि वक्त की कमी की वजह से किसी वक्त विर्द मिस होने का इम्कान होता है, तो आप उसकी तादाद को हाफ़ भी कर सकते हैं या कम कर सकते हैं, 313 बार भी कर सकते हैं, लेकिन विर्द को रोज़ाना करें और पानी पे दम करके पानी को पी लें और मेडिसिन अगर कोई भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके ऊपर दम कर दें, ये वाला जो आपने विर्द किया। तो आप चंद रोज़ में देखेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से आपको शिफा याबी जो है वो हासिल होना शुरू हो जाएगी। बीमारी की जो नहुसत है
وہ ختم ہو جائے گی، آپ کی روح کے اوپر جو بیماری کے اثرات آئے ہوئے ہیں نیگیٹو، وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، بیماری کی واپسی شروع ہو جائے گی اللہ کے اس بابرکت ذاتی نام کی برکت سے، اللہ کے نام کی اس برکت سے انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ بیماری میں شفاء کاملہ جو ہے وہ حاصل ہو جائے گی۔ اس کی یہ لوہے شفا اس کے ساتھ ہے۔ یہ لوہے شفا جو ہے یہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ میٹل کے اوپر تیار کرنی ہے، گولڈن میٹل پہ آپ نے اس کو تیار کرنا ہے، اور یہ لوہ تیار کر کے اپنے پاس رکھ لیں۔ اگر کوئی بیمار ہے تو اپنے پاس اپنے میڈیسنز میں اپنے پاس پرس ہے یا الماری ہے یا دراز ہے یا اپنا ہینڈ بیگ ہے یا اپنا پرس ہے، کہیں بھی یہ رکھ سکتا ہے۔ اس میں بس خاص خیال رکھیں جو مرض نظر آتے ہیں وہ اپنے پرس میں اگر رکھتے ہیں تو اس کو پینٹ کی بیک پاکٹ میں نہ رکھیں، بے ادبی سے بچنے کے لیے آپ سائڈ پاکٹ یا فرنٹ پاکٹ میں رکھ سکتے ہیں۔ خواتین جو ہیں وہ اپنے ہینڈ بیگ میں یہ لوہ رکھ سکتی ہیں، لوہے شفا، اور آپ اپنے دفتر میں، کاروبار میں، کہیں بھی جاتے ہیں وہاں بھی آپ اس کو رکھ سکتے ہیں، اپنے ڈاکومنٹ کے ساتھ رکھ سکتے ہیں۔ اور اس کو ہر وقت کیری کرنا ضروری نہیں ہوتا، اگر یہ گھر پہ بھی پڑی ہے تو آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ اگر آپ اس کو اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، دن میں اگر ایک آدھ دفعہ دیکھ بھی لیتے ہیں تو یہ اور بھی برکت کا باعث ہوگی، اور آپ کو شفا جو ہے وہ ہر بیماری سے آپ کو اللہ کے فضل و کرم سے نہ صرف شفا ملے گی، بلکہ جو لوگ اللہ کے فضل و کرم سے صحت و تندرست ہیں وہ اللہ کے اس نام کی برکت سے، اللہ کے اس جو ہے اس پاک نام کی برکت سے، جو اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے وہ آپ کو ہر طرح کی بیماری سے حفاظت ہوگی، آپ کی صحت تندرستی رہے گی، اور آپ کے جسم میں قوت مدافعت بہتر ہوگی، ہزار بیماریوں سے آپ جو ہے آپ کو بچاؤ کا جو ہے وہ آپ کے اندر طاقت پیدا ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی قسم کا کوئی ذاتی ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، ذاتی استخارہ سے اپنا کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، جیسے کہ روزگار کے متعلق کوئی پوچھنا چاہتے ہیں، آپ کا شادی کے متعلق کوئی آپ کا سوال ہے، سفر کے متعلق کوئی سوال ہے، تعلیم کے متعلق سوال ہے، آپ کا کوئی بندش یا شہر جادو بندش کسی بھی قسم کی کوئی مسئلہ درپیش ہے، اس حوالے سے کوئی سوال ہے آپ کا، تو ایک سوال کا جواب آپ ہمارے سے فری لے سکتے ہیں، فری حاصل کر سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر دیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اپنا لکی سٹون، اپنا موافق نگینہ جو ہے وہ بھی ہمارے سے جان سکتے ہیں۔ ہمارے پاس اصل نگینے موجود ہوتے ہیں، آپ ہمارے سے بھی موافق نگینہ حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو ہم پراپر ویٹ، سائز اور کلر کے مطابق سٹون دیں گے، جو کلر تھراپی کے مطابق آپ کے لیے سوٹیبل کلر ہے وہ سٹون آپ کو کیلکولیٹ کر کے دیں گے، تو انشاءاللہ آپ کو اس کا ایسا فائدہ ہوگا کہ آپ کی زندگی کے ہر ٹاپک میں، ہر مسئلے میں آپ کو حل کے لیے جو ہے یہ سوٹیبل سٹون کے طور پہ کام کرے گا، آپ کے لکی سٹون کے طور پہ کام کرے گا۔ اس کے علاوہ آپ کسی قسم کی کوئی لو بنوانا چاہتے ہیں، جیسے لوہے مشتری، لوہے زحل، لوہے قمر، لوہے شمس، لوہے عطارد، لوہے زحل، لوہے زہرہ، یا 7 ستاروں کی لو، 12 برجوں کی لو، لوہے شفا بنوانا چاہتے ہیں، لوہے سفر تیار کروانا چاہتے ہیں، لوہے شادی بنوانا چاہتے ہیں، یا 7 ستاروں کی مشترکہ لو بنوانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے نمبر اسکرین پہ دیے گئے ہیں، آپ واٹس ایپ نمبر پہ ہمارے سے رابطہ کر کے آپ بنوا سکتے ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں۔ دعا گو کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتریت فرمائے، ترقی کامیابی عطا فرمائے، آسانی فرمائے، ہمارے مسائل مشکلات کو حل فرمائے، جو بھی ہماری نیک مرادیں ہیں، حاجات ہیں وہ حل فرمائے، جو ہمارے مسائل ہیں، چاہے وہ گھریلو مسائل ہیں، چاہے وہ ہمارے کاروباری مسائل ہیں، چاہے وہ ہمارے آمدن کے مسائل ہیں، چاہے وہ ہمارے معاشی مسائل ہیں، چاہے وہ ہمارے ذہنی مسائل ہیں، چاہے وہ ہمارے جسمانی مسائل ہیں، چاہے وہ ہمارے کوئی دشمنی سے متعلقہ مسائل ہیں یا مقدمات سے متعلقہ مسائل ہیں، آپ ہمارے کوئی زمین جائیداد سے متعلقہ مسائل ہیں، ہمارے کوئی روزگار سے متعلقہ مسائل ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان تمام قسم کے مسائل کے میں اللہ تعالیٰ تو ہماری مدد فرما، ہمارے لیے آسانی فرما، برکت عطا فرما، ہمارے مسائل مشکلات کو حل فرما، ہمارے لیے بہتری اور آسانی فرما، دین و دنیا کی کامیابیاں، ترقیاں، خوشحالیاں، برکتیں، نعمتیں عطا فرما، حاجات مرادیں پوری فرما، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔